Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Unit 5 from Oxford Modern English Grade 4. Messages from the Mountain. पहाड़ से पैगामात. First of all, we are reading. Have you seen a mountain? कभी पहाड़ को दिखा? What did it look like? ये कैसा दिखाई देता है? Look at some pictures of mountains. पहाड़ों की कुछ तस्वीर देखिए. एंड डिस्कस विद योर क्लासमेट्स. अपने क्लास फेलोज के साथ उनको डिस्कस कीजिए, उसके बारे में बात कीजिए. वर्ड्स टू नो. वर्ड्स मीनिंग है एंशियंट, वेरी ओल्ड, बहुत पुराना. इनकरेजिंग, सपोर्टिंग, हौसला अफजाई करना. फॉसिल फ्यूल्स, उर्दू में हम इन्हें मादनी ईंधन कहेंगे. मोटिवेटिंग, गिविंग अ रीज़न टू डू समथिंग. मोटिवेट करना, किसी को पुश करना किसी काम के लिए, उसको रीज़न बताना, उसके फ़वाइद बताना और वो काम करवाना उसे. क्वालिफाइड, ट्रेंड, एक ऐसा शख्स जिसने किसी चीज़ के बारे में क्वालिफाई किया हो, ट्रेनिंग ली हो, उसकी तरबियत हासिल की हो, उसे क्वालिफाइड कहते हैं या ट्रेंड कहते हैं. सस्पेंशन ब्रिज, अ ब्रिज एक पुल विच हैज़ केबल्स होल्डिंग अप द पार्ट यू वॉक और ड्राइव ऑन. एक ऐसा ब्रिज, एक ऐसा पुल जिसके दोनों तरफ वायर्स लगी होती हैं, जिनको पकड़कर हम पुल को क्रॉस कर सकते हैं या उस पर चल सकते हैं. लुक एट द पिक्चर. स्टैड ब्रिज, इधर देखिए, इसमें केबल्स लगी हुई हैं जिनको पकड़कर पुल को क्रॉस किया जा सकता है. नाउ वी आर रीडिंग एंड ट्रांसलेटिंग द फर्स्ट पैराग्राफ ऑफ द लेसन. आलिया एंड आफ्ताब वर ईटिंग अ हेल्दी हार्टी ब्रेकफास्ट. आलिया और आफ्ताब खा रहे थे, वर थे, ईटिंग खा रहे, हेल्दी सेहत बख्श, हार्टी ब्रेकफास्ट और जो उनको पसंद था, अपनी पसंद का एक सेहत बख्श नाश्ता कर रहे थे. ब्रेकफास्ट में नाश्ता. देयर फादर हैड गॉन टू बाय फूड फॉर डिनर. उनके अब्बू रात के खाने के लिए खुराक खरीदने गए थे. बाय खरीदना, फूड खुराक, डिनर रात का खाना, हैड गॉन जा चुके थे, फादर अबू, देयर उनके, इनके, देयर जो है वो किसी की मलकियत के लिए इस्तेमाल किया जाता है. देयर मदर्स सेल फोन, उनकी अम्मी के फ़ोन पर बीप्ड, बेल बजी. इनकी अम्मी के सेल फोन की बेल बजी या घंटी बजी. शी पिक्ड इट अप, उन्होंने इसे उठाया. लुक सेड मॉम, देखो अम्मी ने कहा. अंकल रफ़ी हैज़ सेंट मी 5 फोटोग्राफ्स फ्रॉम हिज ट्रिप टू गिलगित बल्तिस्तान. उन्होंने बच्चों से कहा कि देखो, रफ़ी मामू ने मुझे अपने गिलगित बल्तिस्तान की सैर से 5 तस्वीरें भेजी हैं. ट्रिप सैर, फ्रॉम से, फोटोग्राफ्स तस्वीरें, सेंट भेजे. सेंड होता है भेजना, और जो काम यानी उन्होंने भेज दिया उसको सेंड कहेंगे. अंकल रफ़ी वॉज देयर मदर्स ब्रदर. रफ़ी मामू, अंकल रफ़ी मामू इनकी अम्मी के भाई थे. ही हैड ब्राइट ब्लू आइज़, इनकी नीली चमकदार आंखें थी. अ नीट ब्राउन बियर्ड एंड मॉस्टेश, दाढ़ी और मूछें थी ब्राउन कलर की जो कि तराशी हुई थी, उनको नीट किया हुआ था. एंड अ बिग स्माइल, और एक बड़ी मुस्कुराहट यानी कुशादा मुस्कुराहट. हिज स्माइल मेड एवरीवन स्माइल बैक एट हिम. उनकी मुस्कुराहट हर किसी को उनको जवाब देने पर मजबूर करती है. यानी कोई शख्स मुस्कुराता है और इतना अच्छा मुस्कुराता है कि दूसरा भी उसको देखकर फ़ौरन मुस्कुरा देता है. तो उनकी मुस्कुराहट उनको किसी शख्स को भी मुस्कुराने पर और जवाब देने पर मजबूर कर देती. He lived in कराची, वो कराची में रहते थे. एंड वर्कड फॉर अ ट्रेवल कंपनी, वो कराची में रहते थे और सफ़र के इंतज़ामात करने वाले एक इदारे में काम करते थे. ट्रेवल कंपनी कहते हैं स्टूडेंट्स जो कि सफ़र करवाती हैं, उनके इंतज़ामात करवाती हैं. तो वर्कड काम करते थे, वो कराची में रहते थे और सफ़र के इंतज़ामात करने वाले एक इदारे के लिए काम करते थे. He always had excellent stories to tell Alia and Aftab whenever he came to visit them in Lahore.
وہ جب بھی عالیہ اور آفتاب سے ملنے لاہور آتے ان کے پاس انہیں سنانے کے لیے شاندار کہانیاں ہوتی ہیں. ایکسیلنٹ، شاندار سٹوریز، کہانیاں، ٹیل سنانا یا بتانا. عالیہ اینڈ آفتاب وین ایور جب کبھی. تو اس کی ٹرانسلیشن ہم یوں کریں گے. وہ جب بھی ان سے ملنے لاہور آتے ان کے پاس عالیہ اور آفتاب کو سنانے کے لیے شاندار کہانیاں ہوتی. ان دی فرسٹ پکچر، پہلی تصویر میں، انکل رفیع واز ود اے گروپ آف پیپل. پہلی تصویر میں ماموں رفیع لوگوں کے ایک گروپ کے ساتھ تھے. جیسے کہ آپ نے پکچر میں دیکھا ہے کہ ان کے ماموں اس میں لوگوں کے گروپ کے ساتھ تھے. اٹ واز ہارڈ ٹو سی وچ ون واز دیئر انکل. اور اس میں بتایا یہ کیا ہے کہ پہلی تصویر میں چونکہ وہ لوگوں کے گروپ کے ساتھ تھے اس لیے یہ دیکھنا مشکل تھا کہ ان کے ماموں کون ہیں. ہارڈ ٹو سی دیکھنا مشکل تھا. وچ ون کون سے ہیں، دیر انکل ان کے ماموں. بیکاز دے ور آل ویئرنگ بگ کوٹس، کیونکہ ان تمام لوگوں نے پہنے ہوئے تھے بڑے کوٹس، ہیٹس، اسکارفس اینڈ گوگلس. کیونکہ ان لوگوں نے بڑے بڑے کوٹ، ہیٹ، اسکارف جو کہ مفلر ٹائپ ہوتی ہے سر پہ لپیٹنے کے لیے، اینڈ گوگلس اور حفاظتی چشمے پہنے ہوئے تھے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، فرسٹ پیراگراف میں سے ہمارے 2 کویسچنس کے آنسر نکلتے ہیں. ویئر ڈز انکل رفیع ورک اینڈ ویئر از عالیہ اینڈ آفتاب's فادر. تو ان کے آنسر کچھ یوں ہوں گے. کویسچن نمبر 1 از ویئر ڈز انکل رفیع ورک. انکل رفیع کہاں کام کرتے تھے؟ ہی ورکس ان اے ٹریول کمپنی. اس کو ہم کچھ یوں بھی کہہ سکتے ہیں، انکل رفیع ورکس ان اے ٹریول کمپنی. سیکنڈ کویسچن، ویئر از عالیہ اینڈ آفتاب's فادر. عالیہ اور آفتاب کے ابو کہاں تھے؟ their father had gone to buy food for dinner. جیسے کہ ہم نے پیراگراف میں پڑھا کہ ان کے ابو رات کے کھانے کے لیے خوراک خریدنے گئے تھے. Dear student, this is today's work. You should read the question answer and learn properly and read again and again the translation of paragraph. Next paragraph we will read inshallah tomorrow. See you again. Allah Hafiz.